अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम आपके सामने ऐसे 5 लोगों का तज़किरा करेंगे जिनको कितनी ही कोशिश बंदा कर ले कि ये पाक पंजतन के दर्जे को समझ जाए और मान जाए, लेकिन उनके नेचर में, उनके डीएनए में अल्लाह की तरफ से ये रखा ही नहीं है कि वो पाक पंजतन को माने, उनके दर्जे को समझें। चलते हैं, करते हैं अपनी वीडियो का आगाज़। बहुत ही अहम टॉपिक है, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो के साथ साथ रहिए और अच्छी लगने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और इल्म तौफीक चैनल को ज़रूर विज़िट कीजिएगा। चलते हैं, देर ना करते हुए करते हैं वीडियो का आगाज़। हमारी वीडियो का उन्वान है 5 ऐसे लोगों का तज़किरा जो हिदायत के काबिल नहीं बनते और ये पाक पंजतन को नहीं मानते, और इसमें हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की रिवायत की रोशनी भी पेश की जाएगी। क्या आपने कभी सोचा है कि बाज़ दिल कितने ज़्यादा सख्त हो जाते हैं कि नसीहत भी उन पर असर नहीं करती। आइए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम सादिक की रिवायत की रोशनी में 5 ऐसी हालतें जाने जिनमें इंसान का बातिन हिदायत कबूल करने से कासिर रहता है। नंबर 1, मुनाफिक। वो शख्स जिसके अंदर ईमान की हकीकत ना उतरे। क्या लफ्ज़ों से एतमाद मिल जाए तो बस ईमान हो जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक किस्म के लोग ऐसे हैं जो ज़ुबान पर तो कलमा रखते हैं मगर दिल में ईमान नहीं उतरता। सवाल, क्या चेहरे की ज़ाहिरी ज़िफ़्फ़त दिल की सच्चाई की ज़मानत है? गौर करें, क्या हम कभी अपने अंदर झांकते हैं कि क्या हमारा ईमान सिर्फ ज़ुबान तक महदूद तो नहीं है? नंबर 2, वो जो नजासत या नापाकी की हालत में गुनाह करे वो फिर उसे मामूली बना ले, और नजासत की हालत में यानी पीरियड्स की हालत में जो शोहर अपनी बीवी से हम बिस्तरी करता है और उससे उसको जो हमल ठहर जाता है, या फिर वो औरत जिसका बच्चा नाजायज़ हो, शोहर के अलावा किसी गैर मर्द का हो, तो उस बच्चे की फितरत में, उस मर्द की फितरत में, उस औरत की फितरत में कभी पाक पंजतन को मानने की नेचर नहीं होती। क्या शर्ती पाकीज़गी का मामला सिर्फ ज़ाहिरी अहकाम तक महदूद है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तरह के हालात का जिक्र फरमाया कि बाज़ आमाल ऐसे हैं जो इंसान की रूह और ज़मीर को मुतासिर कर देते हैं। सवाल, क्या वो अमल जो नफ्स और दिल को गंदा करे रूह को हिदायत से दूर नहीं करता? गौर करे, क्या मैं अपनी ज़िंदगी में ऐसी आदत तो नहीं अपना रहा हूँ जो रूहानी पाकी में रुकावट बनती है? नंबर 3, वो शख्स जिसके ज़रिए नाजायज़ नस्ल या हराम ताल्लुकात का नतीजा पैदा हुआ हो वो भी पाक पंजतन के दर्जे को कभी नहीं समझ सकता। क्या नस्ल और ख़ानदानी शराफत के मामलात से अल्लाह की रज़ा का ताल्लुक़ नहीं? रिवायत में आया है कि जो ख़ानदानी हुदूद को पामाल करके बुराई का नतीजा बने उसके दिल पर ईमान की वो कैफियत नहीं उतर पाती। सवाल, क्या हमारी ज़िम्मेदारी सिर्फ़ अपने लिए है या आइंदा नस्लों के ज़मीर और किरदार की हिफाजत भी हमारी ज़िम्मेदारी है? गौर कीजिए, हम अपने बच्चों और नौजवानों को किन इक़्तिदार की तरफ ले जा रहे हैं। नंबर 4, दुनियादार। जिसके पूरे दिल में दुनिया की हवस ठहर चुकी हो। अल्लाह फरमाता है, इसके दिल में सिर्फ दुनिया बसी है, इसके दिल से मैं निकल चुका हूँ, और जिसके दिल में मैं न हूँ उसके दिल में मैं अपने पाकीज़ा लोगों, पाकीज़ा बंदों को आने नहीं देता। यानी दुनियादार इंसान के दिल में पाक पंजतन के दर्जे और उनकी इज़्ज़त का कोई एहसास नहीं होता। इनको आप जितना मर्ज़ी समझा लें, ये लोग हज़रत अली शेर खुदा, हज़रत हसन, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत हुसैन और हुज़ूर को मानने वाले नहीं हैं। क्या दौलत, शोहरत और मादी आसाइश इंसान का रब से ताल्लुक़ कम कर देती है? जी हाँ। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स सिर्फ़ दुनिया में खो जाए उसके दिल में अल्लाह की याद की जगह ख़त्म हो जाती है। सवाल, आपकी ज़िंदगी में क्या दुनिया की चाहत ने अल्लाह की याद को पीछे धकेल दिया है? गौर कीजिए, क्या बैंक बैलेंस, सोना चांदी या हुद्द व मकाम ने आपके रब के साथ ताल्लुक़ को कम ना कर दिया? आप गौर कीजिएगा। और नंबर 5,
وہ جو بدکاری یا فحاشی کو عام کر لوگوں کو فاسق راستے پر چلائے، برائی کی دعوت دے، اس شخص کے دل میں بھی اللہ پاک پنجتن اور اپنی محبت کو نہیں آنے دیتا، اور منوانے کے باوجود بھی یہ لوگ ان کے درجے کو نہیں مانتے۔ کیا جو شخص پورے معاشرے میں برائی پھیلائے وہ ہدایت کا ذریعہ بن سکتا ہے؟ حضرت امام کی روایت میں ایسے لوگوں کی مذمت ملتی ہے جو معاشرتی بے راہ روی کو فروغ دیتے ہیں۔ سوال، کیا کسی کا برائی کا پروپیگنڈا معاشرے کے دلوں کو سیاہ نہیں کرتا؟ غور کیجیے، کیا ہم بھی کسی عمل یا بات کے ذریعے دوسروں کو گمراہی کی طرف تو نہیں دھکیل رہے ہیں؟ اپنا محاسبہ کیجیے اور اپنا جائزہ لیجیے۔ کیا یہ نشانی آپ نے اپنے اندر کبھی محسوس کی؟ کیا آپ نے کسی کو ایسے حالات میں دیکھا جس کے باوجود ہم سمجھاتے رہتے ہیں لیکن وہ بدلتا نہیں؟ اس کے دل پر ایک مہر لگ جاتی ہے۔ کیا ہم خود کسی ایسی عادات کے حامل تو نہیں بن رہے ہیں جن کے باعث ہدایات ہمارے دل تک نہیں پہنچ رہی ہے؟ یہ تذکرہ علمی اور نصیحتی ہے۔ اس کا مقصد لوگوں کو طعنہ دینا یا فرقہ وارانہ الزام تراشی نہیں ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور امام عالی مقام کی روایت کو سمجھ کر ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسروں کو نیچا دکھا کر فخر پایا نہیں جاتا۔ اپنے دل کا حساب لیجئے، روزانہ تھوڑا وقت خاموشی میں گزاریں اور خود سے سوال کریں۔ برے اعمال کی عادت ہے تو قدم بہ قدم اسے توڑیں، چھوڑیں، فیصلہ کریں کہ ہم اپنے آپ کو بدلیں گے۔ اگر آپ کسی کو دیکھیں جو غلط راہ پر ہے تو طعنے کے بجائے محبت اور حکمت سے بات کیجیے۔ کیا آپ نے کبھی نرم و نصیحت کا طریقہ آزمایا؟ دعائے استقامت مانگے اور اللہ سے مدد چاہیں۔ ہمارے پاس سب سے بڑی طاقت ہے۔ کبھی انسان خود اپنی رکاوٹ بن جاتا ہے۔ ہدایت اللہ کی رحمت ہے مگر دل کا نرم ہونا بھی ضروری ہے۔ آج اپنے اندر یہ وعدہ کریں، میں اپنی فطرت سنواروں گی، انا کو توڑوں گا اور اپنی انا کو نیچا رکھوں گا اور ہدایت کے لیے ہمیشہ کھلا رہوں گا۔ تو انشاءاللہ ایسا شخص کبھی بھی مار نہیں کھا سکتا، اور جنت پانے کے لیے اللہ کو پانا، اللہ کی محبت کو دل میں بسانا بہت ضروری ہے، کیونکہ جنت کا راستہ پھولوں سے نہیں کانٹوں سے جاتا ہے، اور جو اللہ سے محبت کرتا ہے اس کے لیے ضروری ہے، واجب ہے کہ وہ پاک پنجے تن کی عزت کرے، ان کو اپنی ذات سے بھی زیادہ درجہ دے، تو انشاءاللہ وہ شخص جنتی ہوگا۔ تو نشانی نمبر 1 میں کیا دیکھا کہ جب دل ضد پر آ جائے، جب انسان کا دل سمجھنے کے بجائے جیتنے کے لیے بات کرے تو وہ حقیقت کو نہیں سنتا، صرف اپنی انا کی آواز سنتا ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا ہے کچھ لوگ بات کی گہرائی نہیں دیکھتے، بس یہ سوچتے ہیں کہ میں غلط نہیں ہو سکتا۔ ایسا دل ہدایت نہیں لیتا کیونکہ وہ اپنی ضد کو سچ سمجھ بیٹھا ہے۔ نمبر 2 پر کچھ باتیں سیدھا روح تک اتر جاتی ہیں، مگر کچھ دل ایسے ہوتے ہیں جو قرآن سن کر بھی، نصیحت پا کر بھی ایک لمحے کو نہیں ٹھہرتے۔ یہ وہ دل ہیں جن پر دنیا کی شور، خواہشات اور خود غرضی کی تہ جم چکی ہوتی ہے۔ سوچئے، جب دل خود سننے سے انکار کرے تو روشنی اندر کیسے اترے گی؟ نمبر 3 پر ہدایت تب اثر کرتی ہے جب دل میں سچائی کی چمک باقی ہو اور ماننے کا مادہ ہو۔ جب اندر کا نور بجھ جائے تو نصیحت بھی اجنبی لگتی ہے۔ ایسے لوگ دوسروں کی غلطیاں دیکھتے ہیں مگر خود پر غور نہیں کرتے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان اپنے اندر کے آئینے سے دور ہو جاتا ہے۔ اللہ جسے چاہے ہدایت دے اور جسے چاہے گمراہ ہونے دے، مگر وہ دل کے حال کو خوب جانتا ہے۔ تو یاد رکھو، ہدایت الفاظ سے نہیں نیت سے آتی ہے۔ اگر دل سچ کا طالب ہو تو ایک لفظ بھی انقلاب بن جاتا ہے، اور اگر دل ضد میں ہو تو پوری دنیا کی نصیحت بھی بے اثر رہتی ہے۔ تو آج اپنے دل سے ایک سوال پوچھو، کیا میں سچ کو سننے کے لیے تیار ہوں یا صرف اپنی بات ثابت کرنے کے لیے زندہ ہوں؟ یا اللہ میرا دل ہدایت کے لیے نرم فرما دے۔ آمین۔